अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो बात करेंगे कि 20,000 फी इमिग्रेंट का जो यूरोपीय यूनियन का नया ऐलान है वो क्या है, किन को बेनिफिट होगा और ये क्यों कर जो है वो फी इमिग्रेंट दिया जाएगा, इस पे बात करेंगे सबसे पहले। उसके बाद इमिग्रेंट्स के खिलाफ एक नई कार्रवाई की गई है, इसको कवर करूंगा। उसके बाद इमिग्रेंट्स के लिए एक नया मोड, एक नए इत्तेहाद की तैयारियां हो रही हैं, इस पे बात करेंगे। और उसके बाद आखिर में बात करूंगा कि यूरोपीय यूनियन में तमाम ममालिक की एक नई लिस्ट जारी की गई है और उसमें बताया गया है कि कौन सा मुल्क अपना जीडीपी का कितनी परसेंट जो है वो बेनिफिट्स पे खर्च कर रहा है, यानी कि सोशल बेनिफिट्स पे खर्च कर रहा है, उसकी लिस्ट जारी की गई है। वो लिस्ट भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा और कुछ अहम इन्फॉर्मेशन जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों, वीडियो डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे जिनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। ये चार की चार जो न्यूज हैं जिसमें 20,000 फी इमिग्रेंट, उसके बाद इमिग्रेंट्स के खिलाफ जो नई कार्रवाई की गई है, ये इमिग्रेंट्स के लिए जो नया मोड है, सियासी तौर पर नया इत्तेहाद बनने जा रहा है वो, और नई लिस्ट जो यूरोपीय यूनियन ममालिक की बेनिफिट्स के लिहाज से जारी की गई है ये। इसी तरतीब से आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक्स मिल जाएंगे। चारों न्यूज के चारों लिंक आज आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रहा हूँ। इन चारों लिंक्स में से जो आप क्लिक करके खुद रीड करना चाहें तो नीचे डिस्क्रिप्शन में इनके लिंक्स मौजूद होंगे, वहां पे क्लिक करके आप खुद भी रीड कर सकते हैं। और दोस्तों, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैंने चेक किया है कि काफी दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया। काफी दोस्त आते हैं न्यूज को और कभी कभार आते हैं और जब उनको इंफॉर्मेशन की जरूरत होती है, यही वजह है कि वो बीच में मिस कर देते हैं इंफॉर्मेशन और उसी से रिलेटेड जो है वो कमेंट कर रहे होते हैं। इस वजह से लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियोस पसंद आ रही है, इंफॉर्मेशन से आपको फायदा हो रहा है तो लाजमी तौर पे वीडियो को लाइक भी किया करें। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि 20,000 जो फी इमिग्रेंट यूरोपीय यूनियन का नया ऐलान है वो क्या है। असल में मैंने लास्ट वीडियोस में आप लोगों के साथ एक नया इमिग्रेंट पैक्ट, यानी कि जिसको असाइलम पैक्ट भी बोला जाता है, उसके बारे में डिटेल से बात की थी और उसका लिंक भी प्रोवाइड किया था और ये बताया था कि यूरोपीय यूनियन ने आखिरकार वो अप्रूव कर लिया और मिड ऑफ 2026 उसको इम्प्लीमेंट करने जा रहा है। जिसमें मैंने बताया था कि चंद एक ममालिक ऐसे हैं जो अभी तक जो है इसमें शामिल नहीं होंगे, वो 2026 के एंड ऑफ मंथ यानी कि नेक्स्ट ईयर आजकल के महीनों में वो इस जो है वो नए प्रोग्राम में शामिल होंगे, जिसमें मैंने ममालिक का नाम भी बताया था आपको। तो यहाँ पे आज जो है उससे रिलेटेड यूरोपीय यूनियन ने एक नया ऐलान कर दिया है। वो जो है वो तो इम्प्लीमेंट होगा मिड ऑफ 2026 में, लेकिन उससे पहले यूरोपीय यूनियन ने एक और बहुत अच्छा ऐलान कर दिया उन ममालिक के लिए जिन ममालिक पे बहुत ज्यादा इमिग्रेंट्स का प्रेशर है। एक तो आपको ये बताता चलूं कि ये जो लिंक है ये आप खुद भी रीड कर सकते हैं और ये इंग्लिश में लिंक है जिससे आपको पढ़ने में फायदा होगा। असल में जो इस वक्त ममालिक हैं जिसमें पुर्तगाल है, स्पेन है, इटली है, ग्रीस है, इसमें नया इजाफा साइप्रस का हो चुका है क्योंकि साइप्रस में भी जजीरा नुमा होने की वजह से और उसके इर्द गिर्द जो है वो काफी ज्यादा मसले मसाइल है, खासतौर पर इसराइल और फलस्तीन भी वहां से बहुत नजदीक पड़ता है। तो वहां से बहुत ज्यादा इमिग्रेंट जो है वो माइग्रेट होके साइप्रस की तरफ आ रहे हैं। तो ये एक नया इजाफा है साइप्रस का यूरोपीय यूनियन में, जहां पे इमिग्रेंट्स का बहुत ज्यादा प्रेशर है। यही वजह है कि यूरोपीय यूनियन ने इस दफा साइप्रस को भी इसमें शामिल कर लिया है और इसमें यूरोपीय यूनियन ने एक नया ऐलान किया है कि अगर इन ममालिक में इमिग्रेंट्स आते हैं और इन पे प्रेशर बहुत ज्यादा बढ़ता है तो इनको तकसीम किया जाएगा बाकी ममालिक में। अगर ये चाहें कि तकसीम ना किया जाए, ये इमिग्रेंट अपने पास रखेंगे, तो फिर फी इमिग्रेंट जो है वो 20,000 यूरो जो है इन ममालिक को दिया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर 1,000 जो है वो इमिग्रेंट आता है यहाँ पे स्पेन में, तो उस लिहाज से फी इमिग्रेंट 20,000 दिया जाएगा और उसको मल्टीप्लाई 1,000 से किया जाएगा। इतनी रकम जो है यूरोपीय यूनियन प्रोवाइड करेगी स्पेन को, इसी तरह पुर्तगाल को, इसी तरह इटली को, इसी तरह ग्रीस को और इसी तरह साइप्रस को। तो ये बहुत एक अच्छा इकदाम है। और दूसरी नजर में अगर जर्मनी, पोलैंड और बाकी ममालिक जो कि इसके मुखालिफ हैं इस तकसीम के, अगर वो नहीं लेंगे इन इमिग्रेंट्स को तो वो ममालिक ये रकम पे करेंगे इन ममालिक को जहां से इमिग्रेंट्स इंटर हो रहे हैं।
تو یہ ایک طرح سے انصاف پہ مبنی یورپی یونین کا نیا پروگرام لانچ ہونے جا رہا ہے. اس کی مزید ڈیٹیل آپ نیچے لنک نمبر 1 کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ امیگرینٹس کے خلاف ایک نئی کارروائی شروع کی گئی ہے. اصل میں سینٹ میں جو کہ ایک اپر جو ہے وہ کانگریس ہے، ایک پارلیمنٹ ہے جہاں پہ کوئی بھی بل جو ہے وہ پہلے پاس ہوتا ہے، اس کے بعد کانگریس کی طرف جاتا ہے. وہاں پہ ووکس نے ایک مرتبہ پھر جو ہے وہاں پہ ایک پٹیشن دائر کی ہے. اس پٹیشن میں اس دفعہ ٹارگٹ کیا گیا ہے اریگوز کو. ان کا کہنا ہے کہ جتنی اریگوز ہیں جو کہ لیگل کر رہی ہیں اسپین میں امیگرینٹس کو، ان کو بند ہونا چاہیے. اس سے بہت زیادہ امیگرینٹ جو ہے ہمارے ملک میں آ کے ان کو لیگل ہونے کا موقع ملتا ہے، جو کہ اب ہمارے ملک کو اتنے زیادہ امیگرینٹس کی ضرورت نہیں ہے اور اس کو کلوز ہونا چاہیے. اب یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ ووکس اصل میں یہ ساری کارروائیاں اس نے اس وجہ سے بھی تیز کر دی ہیں کہ انٹرنیشنل ایک تو ان کو بہت زیادہ سپورٹ ملنا شروع ہو چکی ہے. وہ میں نے لاسٹ ویڈیوز میں آپ کو بتائی تھی کہ انٹرنیشنل لابی جو ہے وہ اب نہیں چاہتی کہ پیسوئی جو ہے وہ زیادہ دیر اسپین میں حکومت کرے، کیونکہ اسپین کے پریزیڈنٹ نے اور موجودہ حکومت نے کافی اہم انٹرنیشنل لیول پہ جو انٹرنیشنل لابی ہے ان کو نقصان پہنچایا. آپ کے سامنے ہے کس طرح سے انہوں نے تمام وارز میں جو ہے وہ کھل کے امریکہ اور ان کے اتحادیوں کی مخالفت کی ہے. اور یہاں پر نیٹو میں بھی انہوں نے اپنی پرسنٹیج سے زیادہ دینے سے انکار کیا تھا، جس کی وجہ سے یو ایس اے کو کافی تکلیف ہوئی. تو یہ سارے معاملات ہیں، اسرائیل کا، فلسطین کا اور باقی جو معاملات ہیں، اس میں آپ پیسوئے کو کچھ مات دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب دیکھتے ہیں اس میں آنے والے وقت میں کیا مزید ہوتا ہے. بہرحال فی الحال ان کی یہی کوشش ہے کہ اس طرح کے اقدامات کر کے انٹرنیشنل لابی کو بھی خوش کیا جائے اور جو ملک کے اندر کچھ لوگ ہیں جو ان کے ہم خیال ہیں ان کو بھی اپنا ووٹر بنایا جائے. تو اس طرح کی کارروائیاں اب آنا کافی تیزی کے ساتھ شروع ہو چکی ہیں. اب آنے والے وقت میں ہو سکتا ہے کہ اور اس طرح کی اور مزید اپڈیٹس ہوں. تو یہ جو ہے لنک نمبر 2 آپ کو نیچے مل جائے گا، اس کو کلک کریں گے تو آپ اس کو بھی ڈیٹیل کے ساتھ پڑھ سکیں گے. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ امیگرینٹس کے لیے جو نیا موڈ ہے، نیا اتحاد کی تیاری کی جا رہی ہے. اصل میں جو اس وقت پیسوئی کی کنڈیشن ہے وہ کافی زیادہ ویک ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. پیسوئی کا کافی بڑا ووٹ بینک جو ہے وہ اب تقریباً ٹوٹ کے دوسرے چھوٹی پارٹیز میں، سمور میں اور جو دوسری ہیں جو ووکس میں اور پاپولر پارٹی میں جا چکا ہے. یہی وجہ ہے اس وقت جو سچویشن ہے وہ کافی زیادہ پیسوئی کے لیے اچھی نہیں ہے. یہاں پہ یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ ابھی تازہ ترین کچھ صوبوں میں جو ہے وہ نئی ووٹنگ ہونے جا رہی ہے، جس میں پاپولر پارٹی نے، ووکس نے اور ایک جونٹ ہے جو کہ کتلونیا کی ان کی ہم خیال جماعت ہے، اسی طرح سے رائٹ ونگ پارٹی اپنے آپ کو کہلاتی ہے، انہوں نے اتحاد کر کے مل کے ان چھوٹے الیکشنز میں پارٹیسپیٹ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. یہ تمام جو چھوٹے صوبے ہیں، چھوٹے اضلاع ہیں، جہاں پہ ابھی جو نیا الیکشن ہونے جا رہا ہے اس میں انہوں نے اتحادی بن کے وہاں پہ الیکشن لڑنا ہے اور وہاں پہ زیادہ سے زیادہ سیٹیں نکالنے کی کوشش کرنی ہے. اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ آنے والے وقت میں جب سینٹرل حکومت بنے گی، اگر الیکشن ہوتے ہیں جنرل الیکشن، تو اس میں جو ہے یہ ساری چیزیں واضح ہو جائیں گی مزید کہ ان کا اتحاد جو ہے وہاں پہ بھی قائم رہے گا یا نہیں رہے گا. حالات یہی بتا رہے ہیں کہ وہاں پہ کافی زیادہ جو ہے وہ امید کی جا رہی ہے کہ ان کا اتحاد وہاں پہ بھی ہوگا اور یہ سینٹرل حکومت مل کے بنائیں گے، جو کہ امیگرینٹس کے لیے، امیگریشن قوانین کے لیے کافی زیادہ بڑا دھچکا ثابت ہو سکتا ہے اور امیگرینٹس کے لیے ایک بڑا امتحان شروع ہو سکتا ہے جب ان کی حکومت بنے گی. اب دوستوں بات کرتے ہیں آخر میں ایک نئی لسٹ کی. ایک نئی لسٹ جو ہے وہ یورپی یونین کے ممالک کی جاری کی گئی ہے. اس میں نئے سرے سے تمام ممالک کو ترتیب دیا گیا کہ کون سا ملک جو ہے جی ڈی پی کے لحاظ سے سب سے زیادہ سوشل بینیفٹس جو ہے سوشل بینیفٹس پہ خرچ کر رہا ہے اپنا جی ڈی پی. تو اس کی لسٹ نیچے آپ کو لنک نمبر 4 میں مل جائے گی، لیکن میں کچھ پہلے ممالک آپ کو بتاتا چلوں. سب سے پہلے تو آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یورپی یونین کے ٹوٹل جتنے ممالک ہیں جو کہ 30 کے قریب ہیں، ان میں اسپین کا 10واں نمبر ہے. جو پہلے نمبر پہ ہے وہ فن لینڈ ہے جو سب سے زیادہ خرچ کرتا ہے اپنے شہریوں پہ. دوسرے نمبر پہ فرانس ہے، تیسرے نمبر پہ آسٹریا ہے، چوتھے نمبر پہ جو ہے وہ جرمنی ہے اور 5ویں نمبر پہ بیلجیم ہے. یہ وہ 5 پہلے ممالک ہیں ٹاپ پہ جو سب سے زیادہ جو ہے وہ خرچ کرتے ہیں اپنے شہریوں پہ. اس میں نمبر 6 پہ اٹلی بھی آتا ہے اور نمبر 7 پہ جو ہے وہ ہالینڈ آتا ہے، نیدرلینڈز.
تو اس طرح سے آپ تمام لسٹ کو پڑھ سکتے ہیں. نیچے باقاعدہ طور پہ ایک گراف ہے, وہاں پہ تمام مالک کی نشاندہی کی گئی ہے. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.